मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज हम आपको दुनिया की उन 5 हैरत अंगेज सुरंगों की सैर करवाएंगे जो समंदर के पेट में बनाई गई है और जिन्हें देखकर अक्ल दंग रह जाती है कि आखिर इंसान ने ये नामुमकिन काम कैसे मुमकिन कर दिखाया। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं यूरोप, जहां मौजूद है दुनिया की सबसे मशहूर सुरंग, जिसे चैनल टनल या यूरो टनल कहा जाता है। ये सुरंग बरतानिया और फ्रांस को आपस में जोड़ती है। एक वक्त था जब बरतानिया जाने के लिए सिर्फ कुश्ती या हवाई जहाज का सहारा लिया जा सकता था, क्योंकि दरमियान में इंग्लिश चैनल नामी समंदर हायल था, जिसका मौसम इतना खराब रहता था कि कश्तियां अक्सर डूब जाया करती थीं। लेकिन फिर 1988 में इंजीनियर्स ने एक ऐसा फैसला किया जिसने दुनिया को हिलाकर रख दिया। उन्होंने समंदर के नीचे 50 किलोमीटर लंबी सुरंग खोदने का फैसला किया, जो इस वक्त एक नामुमकिन ख्वाब समझा जाता था। ये कोई मामूली काम नहीं था, क्योंकि समंदर के नीचे की मिट्टी कहीं बहुत सख्त थी और कहीं बिल्कुल कीचड़ जैसी नरम। सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि अगर खुदाई के दौरान समंदर का पानी सुरंग में दाखिल हो जाता तो हजारों मजदूरों की जान खतरे में पड़ सकती थी। इस सुरंग को बनाने के लिए 11 दिवहैकल मशीनें इस्तेमाल की गईं, जिन्हें टनल बोरिंग मशीनें ATBM कहा जाता है। इन मशीनों का वजन हजारों हाथियों के बराबर था। एक तरफ से फ्रांस ने खुदाई शुरू की और दूसरी तरफ से बरतानिया ने। सबसे हैरान कुन लम्हा वो था जब समंदर के एन बीच दोनों तरफ से आने वाली मशीनें आपस में मिल गईं। उनके दरमियान सिर्फ चंद इंच का फर्क था, जिसे इंजीनियरिंग का एक अजीम मोजिज़ा माना जाता है। इस सुरंग के अंदर दरअसल 3 रास्ते हैं। 2 रास्ते ट्रेनों के लिए बनाए गए हैं, जबकि दरमियान में एक रास्ता इमरजेंसी सर्विस के लिए मखसूस है। आज आप पेरिस से बैठकर लंदन तक का सफर समंदर के नीचे से गुजरते हुए सिर्फ चंद घंटों में तय कर लेते हैं, और आपको ये एहसास तक नहीं होता कि आपके ऊपर मछलियां तीर रही हैं। और दोस्तों, अगर आपको लगता है कि चैनल टनल सबसे मुश्किल मंसूबा था, तो अब हम आपको जापान ले चलते हैं, जहां सिकान टनल मौजूद है। ये दुनिया की सबसे गहरी और मुश्किल तरीन सुरंग मानी जाती है। जापान के 2 बड़े जजीरे होनशो और होकाइडो के दरमियान समंदर इतना खतरनाक है कि वहां अक्सर शदीद समंदरी तूफान आते रहते हैं। 1904 में एक खौफनाक तूफान के दौरान 5 कश्तियां डूब गईं और हजारों लोग जान से हाथ धो बैठे। इस सानहे के बाद जापानी हुकूमत ने यह अहद किया कि अब हम समंदर के नीचे से एक महफूज रास्ता बनाएंगे। लेकिन यह फैसला करना तो आसान था, मगर इस पर अमल करना मौत के मुंह में जाने के मुतरादिफ था। यहां समंदर के नीचे मौजूद चट्टानें आतिशफिशानी पहाड़ों जैसी सख्त और खतरनाक थीं। खुदाई के दौरान कई बार ऐसा हुआ कि अचानक चट्टान टूट गई और समंदर का बर्फ जैसा ठंडा पानी शदीद दबाव के साथ सुरंग में दाखिल होने लगा। कई मौके पर मजदूरों को अपनी जान बचाने के लिए सब कुछ छोड़कर भागना पड़ा। इस सुरंग को मुकम्मल होने में 1 या 2 साल नहीं, बल्कि पूरे 23 साल लग गए। अफसोसनाक बात यह है कि इस तवील और खतरनाक सफर के दौरान 34 मजदूर अपनी जानों से हाथ धो बैठे। ये सुरंग समंदर की सतह से तकरीबन 240 मीटर नीचे वाक़े है। यानी अगर आप उसके अंदर मौजूद हों तो आपके ऊपर एक बहुत बड़ी इमारत जितना पानी मौजूद होता है। यहां दाल रजीम हरारत और नमी इस कदर ज्यादा होती है कि काम करना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। लेकिन जापानी इंजीनियर्स की हिम्मत और हौसले को सलाम करना पड़ेगा, जिन्होंने हार नहीं मानी और आज इसी सुरंग में तेज रफ्तार बुलेट ट्रेनें दौड़ती हैं, जो जापान की तरक्की की अलामत है। नाज़रीन ग्रामी, अब हमारा सफर यूरोप और एशिया के संगम यानी तुर्की की तरफ मुड़ता है। यहां इस्तंबुल शहर में एक ऐसा शाहकार मौजूद है जिसने 2 बर्रे आज़मों को आपस में जोड़ दिया है। हम बात कर रहे हैं मरमरे टनल की। ये मंसूबा इसलिए भी खास है कि इसका ख्वाब आज से तकरीबन 150 साल पहले उस्मानी सुल्तान अब्दुल मजीद ने देखा था, लेकिन इस वक्त टेक्नोलॉजी मौजूद न होने की वजह से ये मुमकिन न हो सका। बाद में जदीद दौर में तैयब अर्दगान की हुकूमत ने इस ख्वाब को हकीकत में बदलने का बेड़ा उठाया। मगर यहां सबसे बड़ा मसला यह था कि इस्तंबुल एक जलजला खेज जोन में वाक़ है। समंदर के नीचे ऐसी सुरंग बनाना जो शदीद जलजलों को भी बर्दाश्त कर सके एक नामुमकिन सा काम महसूस होता था। इसी चैलेंज से निपटने के लिए इंजीनियर्स ने एक बिल्कुल नई और इनकलाबी टेक्नोलॉजी मुतारफ करवाई, जिसे मर्सिक ट्यूब मेथड कहा जाता है। इस तरीके में सुरंग के हिस्से पहले जमीन पर तैयार किए गए, फिर उन बड़े बड़े कंक्रीट के पाइपों को कश्तियों की मदद से समंदर तक ले जाया गया, पानी में डबोया गया और समंदर की तह में जाकर आपस में जोड़ा गया। ये काम इतना नाजुक था कि अगर 1 इंच की भी गलती हो जाती तो पानी सुरंग के अंदर दाखिल हो सकता था। इस मंसूबे के दौरान एक और निहायत दिलचस्प वाकया भी पेश आया। खुदाई के दौरान समंदर की तह से हजारों साल पुराने जहाज और तारीखी नवादरात मलना शुरू हो गए, जिसकी वजह से काम को कई बरसों तक रोकना पड़ा ताकि उन कीमती तारीखी खजानों को महफूज किया जा सके।
آج مرمرے ٹنل نہ صرف ترکی بلکہ دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے ایک حیرت انگیز عجوبہ بن چکی ہے، جہاں آپ چند ہی منٹوں میں یورپ سے ایشیا اور ایشیا سے یورپ کا سفر طے کر سکتے ہیں۔ دوستو، اب کہانی میں ذرا سا ٹوئسٹ لاتے ہیں اور چلتے ہیں ڈنمارک اور سویڈن کے درمیان، جہاں اوریسنڈ برج اور ٹنل واقع ہے۔ یہ دنیا کا واحد راستہ ہے جو آدھا پل ہے اور آدھی سرنگ۔ جب آپ ڈنمارک سے سویڈن کی طرف سفر کرتے ہیں تو آپ اپنی گاڑی ایک خوبصورت پل پر چلا رہے ہوتے ہیں جو سمندر کے اوپر سے گزرتا ہے، لیکن اچانک وہ پل سمندر کے بیچوں بیچ ختم ہو جاتا ہے اور آپ کی گاڑی پانی کے اندر غائب ہو جاتی ہے۔ ڈرون کیمرے سے دیکھنے پر یہ منظر ایسا لگتا ہے جیسے گاڑیاں سیدھا سمندر میں گر رہی ہوں، حالانکہ حقیقت میں وہ ایک سرنگ میں داخل ہو رہی ہوتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انجینئرز نے ایسا ڈیزائن کیوں منتخب کیا؟ وہ پورا پل بھی بنا سکتے تھے۔ اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ قریب ہی ڈنمارک کا ایک اہم ہوائی اڈہ موجود تھا۔ اگر وہاں بہت اونچا پل تعمیر کیا جاتا تو ہوائی جہازوں کی پرواز کو شدید خطرہ لاحق ہو سکتا تھا۔ اگر صرف سرنگ بنائی جاتی تو لاگت بہت زیادہ آتی، اس لیے انجینئرز نے یہ درمیانی راستہ نکالا، لیکن اس کے لیے انہیں سمندر کے بیچ میں ایک مصنوعی جزیرہ بنانا پڑا۔ یہ جزیرہ مٹی اور چٹانوں سے تعمیر کیا گیا تاکہ وہاں پل ختم ہو اور سرنگ شروع ہو سکے۔ یہ انجینئرنگ کا ایسا کمال ہے کہ دیکھ کر انسان حیران رہ جاتا ہے کہ آخر انسان نے سمندر کے بیچ میں اپنی مرضی کی زمین کیسے تیار کر لی۔ اور دوستو، اب آخر میں ہم دوبارہ جاپان کا رخ کرتے ہیں، کیونکہ ٹیکنالوجی میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ یہاں ٹوکیو میں ایک سرنگ ہے جسے ٹوکیو بے ایکوا لائن کہا جاتا ہے۔ یہ بھی آدھا پل اور آدھی سرنگ ہے، لیکن اس کی خاص بات وینٹیلیشن سسٹم اور پارکنگ ایریا ہے۔ یہ سرنگ ٹوکیو شہر کو دوسرے علاقوں سے جوڑتی ہے اور اس نے کئی گھنٹوں کے سفر کو چند ہی منٹوں میں تبدیل کر دیا ہے۔ سرنگ کے بیچ میں سمندر کے اوپر ایک بہت بڑا مصنوعی جزیرہ بنایا گیا ہے جو اس پورے منصوبے کی دلکشی کو اور بڑھا دیتا ہے۔ یہ جگہ صرف ایک وینٹیلیشن شافٹ نہیں ہے جس سے سرنگ کو ہوا ملتی ہو، بلکہ یہ پورا ایک سیاحتی مقام ہے۔ یہاں شاپنگ مالز، ریستوران اور دیکھنے کے لیے ڈیک بنائے گئے ہیں۔ لوگ خاص طور پر اپنی گاڑیاں سمندر کے بیچ میں روک کر یہاں کا منظر دیکھنے آتے ہیں۔ ذرا سوچیں کہ اب سمندر کے بیچ میں کھڑے ہیں، کافی پی رہے ہیں، اور اب کے پیروں کے نیچے سے گاڑیاں گزرتی جا رہی ہیں۔ اس سرنگ کو بنانے کے لیے جو مشینیں استعمال کی گئیں وہ دنیا کی سب سے بڑی مشینیں تھیں۔ ان کے بلیڈز ہیروں سے بنائے گئے تاکہ وہ سخت چٹانوں کو کاٹ سکے۔ جاپانی انجینئرز نے یہ بھی خیال رکھا کہ اگر کبھی سونامی آئے یا زلزلہ آئے تو سرنگ کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ اس کے جوڑ ایسے لچکدار بنائے گئے ہیں جو زمین کی حرکت کے ساتھ ہل سکتے ہیں مگر ٹوٹنے کے خطرے سے محفوظ ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھیں وہ 5 سرنگیں جنہوں نے دنیا کا نقشہ بدل کر رکھ دیا، اور ان تمام منصوبوں میں ایک چیز مشترک ہے، اور وہ ہے انسان کا ہار نہ ماننے والا حوصلہ۔ سمندر اپنی تمام طاقت اور دہشت کے باوجود انسان کے علم اور ہنر کے آگے سر جھکانے پر مجبور ہو گیا ہے۔ یہ سرنگیں صرف کنکریٹ اور لوہے کے ڈھیر نہیں ہیں، بلکہ یہ ثبوت ہے کہ اگر انسان نے ٹھان لیا تو کوئی بھی رکاوٹ، چاہے وہ گہرا سمندر ہو یا سخت پہاڑ، اس کے راستے میں حائل نہیں ہو سکتی۔ ان سرنگوں کے اندر سفر کرتے ہوئے شاید ہمیں خوف محسوس ہو، لیکن ہمیں ان ہزاروں گمنام مزدوروں اور ذہین انجینئرز کو بھی یاد رکھنا چاہیے جنہوں نے اپنی زندگی کے کئی سال ان اندھیری گہرائیوں میں گزار دیے تاکہ ہمارا سفر آسان اور محفوظ ہو سکے۔ ہمیں امید ہے کہ یہ کہانیاں آپ کو حوصلہ اور حیرت دونوں کا احساس دلائیں گی، اور یہ یاد دلاتی ہیں کہ انسان کے عزم اور ہمت کے سامنے کوئی بھی حد نہیں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو سمندر کے بیچ کیے گئے اس سفر کا مزہ آیا ہوگا، اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا کہ کس طرح جدید سائنس نے ان ناممکنات کو ممکن کر دکھایا۔